साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब्बासी साहब बहुत शुक्रिया। अब्बासी साहब, आपने हमारे प्रोग्राम में कहा था, हुकूमत को चैलेंज किया था कि वो इस फैसले को पब्लिक करें, आवाम के सामने लेकर आएँ। मुसावी ने भी किया था और दोनों का चैलेंज कबूल करते हुए हुकूमत ने इसे पब्लिक भी कर दिया और आप लोगों पर इल्ज़ाम भी लगा दिया कि ये शरीफ ख़ानदान की वजह से $28 मिलियन में से $20 मिलियन इस हुकूमत को और इस कौम को अदा करने पड़ रहे हैं जो रिकवर भी नहीं हुए। जी माशाल्लाह, ऐसा झूठ जिन्होंने पहले से नहीं बोला। इनको शायद इस बात का इल्म नहीं है कि 3 दिन से ये डॉक्यूमेंट पब्लिक हो गया था। 1 हफ्ता पहले इसके इक़्तिबासात पब्लिक हो चुके थे। ये डॉक्यूमेंट सिर्फ दोनों पार्टीज़ की कंसेंट से पब्लिक होता था। दूसरा आदमी तो आज 10 दिन से कह रहा है कि पब्लिक करो पब्लिक करो। तो अब जब यहाँ पब्लिक हो गया तो ये भी मजबूर हो गए। तो अब जो सवालात उठते हैं उनके जवाब ही दे दें। अगर नवाज शरीफ फैमिली का 1 पैसे की रिकवरी आपने की है तो बता दें, क्योंकि जो मायदा है उसके तहत जो पैसे हैं वो जो रिकवरी होगी उसके में से 20% आप लेंगे और 80% हुकूमत रखेगी। तो नैब ये बता दे कि कितने पैसे उन्होंने मियां नवाज शरीफ से रिकवर किए हैं। अब भाई साहब, उस पर हुकूमत का वर्जन ये है कि पहले नैब रिकवर करता, सन 2000 में मुशर्रफ ने एनआरओ दे दिया और नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर चले गए, और उसके बाद जनरल मुशर्रफ ने 2008 में फिर एनआरओ दे दिया। इसकी वजह से ये पैसे वापस नहीं आ सके और हमें पेनल्टी उल्टा पे करनी पड़ गई है, वरना ये पैसे वापस आते। मेरे ख्याल में इस बात का इल्म नहीं है कि एनआरओ जो बना था वो मुशर्रफ साहब ने 2008 में बनाया था और वो उसका एक बड़ा लिमिटेड स्कोप था। उसके अंदर जिन लोगों ने एनआरओ लिया है उन सब के नाम भी शाया हो चुके हैं। तो एनआरओ उस वक्त मिलता है जब आपके ख़िलाफ़ एविडेंस हो, आप मान लें कि मैंने ये मामला हुआ है, तो आप कहते हैं जी कि मैं अब आपको वापस करता हूँ और आप मुझे छोड़ दें या आपके केस ख़त्म हो जाएंगे। तो अगर हुआ है तो 2.5 साल इस हुकूमत को हो गए हैं। एनआरओ का कानून सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया था। इनको शायद उस बात का इल्म नहीं है। तो अगर एविडेंस है तो आज 2.5 साल इनको मिला नहीं है तो अभी भी नैब के रिकॉर्ड से ढूंढ लें। लेकिन आज की हकीकत ये है कि वो मूसवी जो है वो इल्ज़ाम लगा रहा है कि हुकूमत के वज़ीर मुझसे पैसे मांग रहे हैं, एक ISI के जनरल मेरे पास आए वो पैसे मांग रहे हैं, मुख्तलिफ किस्म के वकील यहाँ चक्कर लगा रहे हैं, कभी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का कहाँ पर। मगर भाई साहब, मौसवी तो फिर आपके ऊपर भी इल्ज़ाम लगा रहा है कि अंजुम डार आया था $25 मिलियन की ऑफर लेकर के शरीफ खानदान का नाम निकाल दें। खुद को उसने भतीजा बताया था, अपनी तस्वीरें दिखाई थी और फ़ोन पर उर्दू में बात की, जो उनके ख्याल में उन्हें उर्दू नहीं आती तो उन्हें नहीं पता था। तो ये आपके ऊपर भी इल्ज़ाम लगा रहा है, अगर हुकूमत पे लगा रहा है। जी जी बिल्कुल इस हकीकत को भी तफ्तीश कर लें। हम तो चाहते हैं सबकी तफ्तीश हो कि जब आपकी रिकवरी हुई नहीं है तो अंजुम डार नामी अगर कोई आदमी आया है तो वो क्यों आपको ये कह रहा था, और वो बात कर रहा है 2012 की, तो इतना अरसा क्यों चुप रहे इस मामले में। मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि जो मूसवी ने आपको दिया है एविडेंस नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ या किसी और के ख़िलाफ़ जो नाम उस कॉन्ट्रैक्ट में थे, वो उनके वो एविडेंस सामने कर देना कि कौन से हिसाब से आपने ढूंढे हैं, कौन सी रिकवरी आपने की है, ताकि पाकिस्तान के अवाम को पता चले। क्योंकि हकीकत तो ये है कि 20 साल गुजर गए हैं, $65 मिलियन खर्च हो गया। ये मुझे पता नहीं है ये कोई बनेगा, मेरा 10-12 अरब रुपया बन जाता है, और आज मिला कुछ नहीं है। मुल्क की बेइज्जती अलहदा हो रही है, हर इदारे पर पूरी दुनिया में उसका मजाक उड़ रहा है। एक शख्स इल्ज़ामात लगा रहा है, मुल्क की बेइज्जती हो रही है, यहाँ किसी को परवाह नहीं है। यहाँ उस बंदे पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं जिससे आप 1 पैसा 2.5 साल से आप लगे हुए 1 पैसा रिकवर नहीं कर सके या इल्ज़ाम नहीं लगा सके। 20 साल से ये ब्रॉडशीट लगी हुई है। और अब इस सारे मामले को आप देखें, 2 नैब चेयरमैन तो सीधे सीधे जेल जाते हैं, इस हुकूमत के वजीर जेल जाएंगे, जो वो जनरल साहब पैसे मांगने गए थे उनको भी जेल जाना चाहिए। ये जो मायदा हुआ, नैब आज खुद स्क्रूटनी के तहत है, नैब आज खुद अकाउंटेबल बन गया है। और ये तो सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है जो नैब करता रहा है। जब आप नैब के रिकॉर्ड सामने आएंगे आप हैरान हो जाएंगे कि नैब इस मुल्क में क्या करता रहा है। मगर भाई साहब, जो आर्बिट्रेशन का जो जजमेंट है
اس میں ظاہر ہے انہوں نے جی آئی ٹی کو ایز اے ریفرنس لیا ہے. وہ جی آئی ٹی جو نواز شریف صاحب کے خلاف بنی تھی, سپریم کورٹ کے حکم پر بنی تھی, اور اس میں کلیم کیا گیا تھا کہ $800 ملین سے زیادہ کے نواز شریف صاحب کے شریف خاندان کے اثاثے ہیں. اس کلیم کو ایز اٹ از نہیں مانا ہے, مگر یہ ضرور کہا گیا ہے کہ تقریباً $100 ملین کی ایکسپیکٹڈ ریکوری بنتی ہے. ڈبل کاؤنٹنگ ہو گئی ہوگی, اس لیے تو 100 اس میں سے 20% دیا گیا. تو یہ $100 ملین کا حساب کتاب تو شریف خاندان کو دینا پڑے گا کہ ان کے پاس کہاں سے آئے ہیں, کیا اس کا منی ٹریل ہے, یہ اتنے سارے جو پیسے ہیں. ان کے پاس تو کوئی پیسہ نہ ریکور ہوا ہے نہ ہے. یہ تو جو ایگریمنٹ تھا براڈ شیٹ کا, جس طرح وہ ورڈڈ تھا, اس شخص نے یہاں پر کچھ ایویڈنس بھیجا نیب کو اور اپنے پیسے بنا لیے کورٹ کے تحت. یہ ایک کانٹریکچول ایگریمنٹ اتنا غلط تھا کہ وہ پیسے بنانے میں کامیاب ہو گیا. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ نیب یہ بتا دے کہ کون سا ایویڈنس اس نے بھیجا تھا, اس ایویڈنس کو پبلک کر دیں, جس کو آپ نے پرسو نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا. اور صرف یہ ایک بات کر رہا ہے نا, یہاں تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے کچھ اشخاص کے نام لے کر, اس نے کہا میں نے ان کے اکاؤنٹس, ان کے اثاثے دیے تھے نیب کو, اور نیب نے کہا جی نہیں ہم ان کو نہیں کریں گے, ہم ان کا نام نکال دیتے ہیں. تو یہ اتنا اس میں گند ہے کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ حقائق تک پہنچیں. اگر کوئی ایک پیسے کی رقم نواز شریف صاحب سے ریکور ہوئی ہے تو ہم ذمہ دار ہیں. اگر اسے نشاندہی کی ہے تو بتا دے کون سی نشاندہی کی ہے, تاکہ حقائق عوام کے سامنے آ جائیں. حکومت کا یہی کلیم ہے کہ ریکور اس لیے نہیں ہوئی کیونکہ یہ ہمیشہ این آر او لیتے رہے, اور یہی این آر او وہ اس وقت اس حکومت سے مانگ رہے ہیں جو کہ عمران خان صاحب نہیں دیں گے, اور آپ لوگوں سے پیسے ریکور کر کے چھوڑیں گے. یہ ہے حکومت کا کلیم. میں یہ کہوں گا کہ سپریم کورٹ کا ڈیسیشن این آر او پہ پڑھ لیں کہ انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے. نہ وزراء کو پتا ہے نہ وزیر اعظم کو پتا ہے, اور این آر او کی باتیں کرتے ہیں. تو میں تو کہتا ہوں بالکل این آر او کسی کو مت دیں. ان وزیروں کو این آر او نہ دیں جو پیسے مانگ رہے تھے, جنہوں نے $30 ملین ایمبیسی کے اکاؤنٹ پہ بھیجے ان کو این آر او نہ دیں, جنہوں نے ویور دیا پیسے نکالنے ان کو این آر او نہ دیں. ہم تو تمام این آر او ویو کرتے ہیں, ریکارڈ نکالیں اور پروسیکیوٹ کریں. ایک کمیٹی بنائی ہے وزیر اعظم نے, 2 دن کے اندر اس نے رپورٹ پیش کرنی ہے شبلی فراز صاحب کی قیادت میں, تو وہ لائے عمل بنائے گی کہ سارا کا سارا جو براڈ شیٹ کے ساتھ اتنا نقصان ہوا ہے, اس معاہدے کے فائدہ دینے والوں سے لے کر فائدہ لینے والوں تک سب کے خلاف تحقیقات ہوگی. تو آپ ویلکم کر رہے ہیں کہ جی کریں. محترم یہ کمیٹی کچھ نہیں کر سکتی, یہ کمیٹی صرف حقائق کو چھپانے کے لیے ہے. یہ وہ لوگ ہیں کمیٹی پر جو خود اس میں امپلیکیٹڈ ہیں براڈ شیٹ کے معاملے میں. اس کو یا جوڈیشل کمیشن کر سکتا ہے یا پارلیمان کی کمیٹی کر سکتی ہے, کیونکہ وہ سوال کریں گے نیب سے. نیب حکومت کے تابع نہیں ہوتی. آج تو نیب پہ سوال اٹھا ہے, ریکارڈ نیب کے پاس ہے. یہ تو جو باتیں جو وزیر آج جھوٹ بول رہے ہیں, اس سے پہلے وزیر اعظم نے $1 ارب کا الزام لگایا تھا, اس کا کیا ہوا؟ آج وزیر الزام لگا رہے ہیں اور اتنی مذاق خیز باتیں کر رہے ہیں جن کا نہ حقیقت سے تعلق ہے نہ قانون سے تعلق ہے.